इंसानी जिस्म को कितनी प्रोटीन की ज़रूरत होती है, कितनी प्रोटीन लेनी चाहिए। हमारी रोज़मर्रा की डाइट जो हम खाते पीते हैं उसमें प्रोटीन कितनी है हमें कोई उसका आइडिया नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? सब ठीक हैं, फिट हैं? आज हम बात करने वाले हैं प्रोटीन के ऊपर कि प्रोटीन क्या होती है, प्रोटीन कैसे काम करती है, एक इंसानी जिस्म को कितनी प्रोटीन की ज़रूरत होती है, कितनी प्रोटीन लेनी चाहिए। ये सारी बात हम डिटेल से करेंगे। प्रोटीन जो हमें एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, अपनी न्यूट्रिशन में, अपनी डेली डाइट में प्रॉपर पूरी करनी चाहिए, वो हमें कितनी लेनी चाहिए। देखें, इसमें हमें समझना होगा कि प्रोटीन हमारे जिस्म के लिए कितनी ज़रूरी है। हमारी रोज़मर्रा की डाइट जो हम खाते पीते हैं उसमें प्रोटीन कितनी है हमें कोई उसका आइडिया नहीं होता, कुछ पता नहीं होता कि हम कितनी प्रोटीन खा रहे हैं और प्रोटीन का रोल क्या है। प्रोटीन बॉडी में जाके आपके मसल्स के लिए, आपके ऑर्गन्स के लिए, आपके नए सेल्स बनाने के लिए बॉडी के अंदर, ताकि आपकी जिस्म की, आपके मसल्स की अच्छी ग्रोथ हो। और प्रोटीन खाने से प्रोटीन आपकी पूरी होनी चाहिए, ताकि आपकी बॉडी में इसकी कमी हो तो बहुत सारे इफ़ेक्ट्स पैदा होंगे, ऐसे इफ़ेक्ट्स पैदा होंगे, आपकी बॉडी पे असर होगा, बीमारियां आ सकती हैं जो इसकी कमी से आपको ज़्यादा ले जा सकती है, आपकी डाउन की तरफ लेके जा सकती है, आपकी बॉडी सही तरह ताकत में नहीं होती। ये सारी ज़रूरत होती है प्रोटीन की कि प्रोटीन आपकी बॉडी को पूरी मिलनी चाहिए। तो प्रोटीन आपको मिल जाती है गोश्त से, मीट से, अंडों से, फ़िश से, और डेयरी प्रोडक्ट हैं जो उनसे भी प्रोटीन मिल जाती है। जो कंप्लीट सोर्स है प्रोटीन का वो आपको अंडों से, मीट से, चिकन से, फ़िश से, ये आपका कंप्लीट सोर्स इसमें होता है आपकी प्रोटीन को पूरा करने के लिए। तो प्रोटीन हमारे लिए, एक इंसान के लिए, एक इंसानी बॉडी के वेट के हिसाब से 0.8 से लेकर 1 ग्राम 1 किलोग्राम बॉडी वेट के लिए ज़रूरी होती है, जो जिसकी डेली बेस पे कोई एक्टिविटी नहीं होती, जो एक्टिविटी लेवल के हिसाब से नॉर्मल होता है। बाकी इससे ऊपर जो लोग एक्सरसाइज करते हैं या बॉडी बिल्डिंग करते हैं या मसल्स की ट्रेनिंग करते हैं, तो उनको डेली बेस पे 1 से 1.5 ग्राम, पौने 2 ग्राम, 2 ग्राम तक भी डेली 1 केजी वेट पर प्रोटीन की ज़रूरत होती है। अगर ये पूरी ना हो तो हमारी बॉडी बहुत सारे मुश्किलात का उसको सामना हो सकता है। आपके मसल्स में पेन होगी, आपके और ऑर्गन्स जो हैं इससे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होंगे, जिससे आपको बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। प्रोटीन हमारे फैट लॉस के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्रोटीन, क्योंकि जब हम प्रोटीन खाते हैं गोश्त के ज़रिए, अंडों के ज़रिए जो जाती है हमारे प्रोटीन, जो हमारे अंदर जाएगी, उसको प्रोटीन को तोड़ के मखसूस एक चीज़। और देखें, प्रोटीन हम जो खाते हैं डेली बेस पे, हमें नहीं पता कि हम कितना खा रहे हैं, इसमें कितनी प्रोटीन होगी। डेली डाइट इतनी ख़राब होती है आम लोगों की कि उनको पता ही नहीं होता कि डाइट के अंदर प्रोटीन कितनी जो है वो ज़रूरत है, वो कितनी होनी चाहिए। तो इस चीज़ को समझना होगा हमें, ताकि हम अपनी सेहत के साथ कंप्रोमाइज़ ना कर सकें। सेहत होगी, आप फिट होंगे तो आप अपना ख्याल रखेंगे तो दूसरों का ख्याल रख सकेंगे। तो इस चीज़ के लिए आपकी डाइट में ये प्रोटीन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्रोटीन फ़ैट लॉस के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि प्रोटीन आपकी पूरी होगी तो आपके मसल अच्छे ग्रोथ करेंगे। क्योंकि प्रोटीन, पूरे मसल्स के लिए प्रोटीन ही ज़रूरत होती है, जो प्रोटीन अंदर जाके नए सेल्स बना के उनको मसल्स की रिपेयर करके दोबारा उनको बढ़ाते हैं, मसल ग्रोथ अच्छी होती है। तो प्रोटीन आपकी डाइट में प्रॉपर पूरी होनी चाहिए।
تو اس چیز کے لیے آپ کو ڈیلی اپنے ویٹ کے حساب سے آپ کی ڈائٹ میں پروٹین پراپر ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ اس میں کبھی کھا لیا کبھی پروٹین کا کوئی پتہ نہیں، ہم روٹی چاول فروٹ یہ چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں، جو کہ کاربوہائیڈریٹس ہماری بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، ہمارے موٹاپے کا سبب بنتے ہیں، اور وہ جس سے پھر شوگر، بلڈ پریشر اور بہت ساری یہ بیماریاں جنم لیتی ہیں، اور جس سے ہمارے اندر کے آرگنز آہستہ آہستہ مسلز گلتے ہیں، پروٹین کی کمی ہو، شوگر بہت زیادہ اندر جا رہی ہو، تو اس سے آپ کا اندر کا نظام بہت خراب ہو جاتا ہے، آپ کی اوور آل ہیلتھ بہت ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ تو اس چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو اپنی ڈائٹ میں پروٹین کا خیال رکھنا پڑے گا، تاکہ آپ اپنی صحت کو اچھا کر سکیں اور ایک اچھی لائف سٹائل جو ہے نا، ایک اچھی لائف سٹائل جی سکیں، اچھے طریقے سے خود کو فٹ محسوس کر کے ایک اچھے طریقے سے لے کے چلیں۔ پروٹین کو آپ مختلف طریقوں سے لے سکتے ہیں، وے پروٹین بھی آتا ہے، آپ اپنی ڈائٹ میں پورا کرنے کے لیے بیسٹ سورس تو نیچرلی پروٹین جو ہمیں گوشت سے، انڈوں سے، چکن سے اور بھی چیزوں میں پائی جاتی ہے، لیکن یہ ان میں کمپلیٹ سورس ہوتا ہے تاکہ آپ اپنی ڈیلی ریکوائرمنٹ جو پروٹین کی ہے وہ پوری کر سکیں۔ تو پروٹین کو پورا کرنے کے لیے آپ کو اپنی ڈائٹ میں ڈیلی ان چیزوں کا رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، تاکہ آپ کی ڈائٹ کے اندر انڈے وغیرہ، گوشت وغیرہ یہ چیزیں ایڈ ہوں اور آپ کی جو ڈیلی کی ریکوائرمنٹ ہے پروٹین کی وہ پوری ہو۔ پروٹین مسلز کو، ہمارے ہیئر کو، ہمارے ناخنوں کے لیے، حتیٰ کہ اندر آرگنز کے لیے، ہر چیز کے لیے، ہماری پوری باڈی کے لیے پروٹین بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ لوگ اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں کہ پروٹین کھانے سے یہ ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے۔ تو اگر کوئی ایشو کسی کے ساتھ پہلے چل رہا ہو، مثال کے طور پر لوگ آج کل کہتے ہیں جی کڈنی فیل ہو جاتی ہے پروٹین کھانے سے، کڈنی پہ بڑا برا اثر پڑتا ہے، تو وہ اصل میں پہلے ان کی یا تو کوئی ہیلتھ ایشو ایسا چل رہا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ڈاکٹر حضرات بھی کہتے ہیں کہ جی پروٹین آپ نے لینی ہے، لیکن اس صورت میں بھی آپ نے کم لینی ہے، تاکہ آپ کی جو ڈیلی کی ریکوائرمنٹ ہے، باقی آپ کی پوری باڈی کو جو پروٹین کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ پوری ہو۔ تو اس چیز کو سمجھنا ہوگا تھوڑا، آپ کو اپنی ڈائٹ میں پروٹین کا بہت خیال رکھنا ہوگا۔ پروٹین سے آپ کی جو ہے انرجی لیول بھی اچھے رہتے ہیں، آپ کے ایکٹیو بھی رہتے ہیں، آپ کی باڈی پہ فیٹ بھی نہیں اس لیول پہ آتا، اور آپ خود کو ایک اچھے طریقے سے لے کر چل سکتے ہیں۔ لہٰذا پروٹین اپنی ڈائٹ میں پوری کریں، خود کو فٹ رکھیں۔ پروٹین آپ کو میں نے بتایا ایک ڈیلی ریکوائرمنٹ کے مطابق، ڈیلی آپ کا مثال کے طور پر 70 kg ویٹ ہے، اگر آپ کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے، کوئی آپ کا ایکٹیویٹی لیول نہیں ہے، آپ کوئی ایکسرسائز نہیں ہے یا ایتھلیٹ وغیرہ نہیں ہے، تو آپ کو 0.8 سے 1 گرام پر kg آپ کو یہ اپنی ڈائٹ میں پروٹین رکھنی ہوگی، کیونکہ اس سے آپ کے مسلز مضبوط رہیں گے، آپ کے پٹھے مضبوط رہیں گے، جس سے آپ روزمرہ کے کام، پٹھے مضبوط ہوں گے تو آپ کے جوائنٹ مضبوط ہوں گے، جوائنٹ مضبوط ہوں گے تو آپ کے روزمرہ کے جو کام ہے آپ اچھے طریقے سے وہ سر انجام دے سکیں گے، خود کو ایک ہیلتھی محسوس کر سکیں گے، خود کو اچھا محسوس کر سکیں گے۔ یہ چیز آپ نے اپنے اندر لازمی لے کے آنی ہے کہ آپ نے اپنی پروٹین کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ پروٹین آپ کو سورس وے پروٹین سے بھی مل جاتے ہیں، اور یہ گوشت وغیرہ ساری چیزیں آپ نے اپنی ڈائٹ میں ایڈ کرنی ہے۔ لہذا اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔